अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप सो कि ठीक होंगे, जहाँ पे भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। आज का टॉपिक कोई पॉलिटिकल सिनेरियो पर नहीं है। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो है एक हमारी जो सोसाइटी में एक व्यूज़ का जो एक सिनेरियो चल चुका है। चाहे हम जो कुछ मर्जी करें, बस हमें व्यू चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, ऐसा चाहिए, वो चाहिए, ब्ला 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 ब्ला। ठीक है, इस चीज़ के ऊपर फिर यही रीज़न आती है ना कि फिर आपकी गवर्नमेंट भी फिर आप लोगों के ऊपर टैक्स लगा देती है, यूट्यूब के ऊपर भी फिर आपके टैक्स लग जाते हैं, व्यूज़ के ऊपर भी आपके टैक्स लग जाता है। फिर यही रीज़न आती है, आप लोग खुद ही अपने दुश्मन है, बाहर से फिर भी दुश्मनों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप लोग अखलाकियात में इतने ज़्यादा गिर जाता है। खैर, मैं जिस चीज़ की बात कर रही हूँ वो है फ़िज़ा अली के शो में जो उनके हस्बैंड ने जैसे उनको मैं अब क्या बात करूं, मैं बेटर होगा कि उस चैनल का ज़रा जो लोगो है उसको आप ज़रा वो कर दें, और मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो ज़रा ब्लर करें, क्लिप है वो ज़रा दिखाएं। तो जनाब, बात यह है कि वायरल होने के दौर में हम कहाँ जा रहे हैं। फ़िज़ा अली का शो एक मुतनाज़ा लम्हा और हमारी अखलाकियात कहाँ जा रही हैं। ठीक है, और आज का सवाल बहुत सीधा सा है, क्या वायरल होने के लिए कोई हद बाकी रह गई है? मतलब सीरियसली, आए रोज कोई ना कोई चीज, कभी आप पाँव में बैठ के रो रही हैं, कभी आप कुछ हो रहा है, कभी आपके साथ कुछ शो में आपके साथ कुछ हो। अच्छा, वो कोई इतना भी नहीं होता, एथिकल भी नहीं होता। हम लोग फ़िज़ा अली, वो क्या उसके नाम है, निदा यासिर का हम इतना मजाक उड़ाते थे, लेकिन यार ये तो निदा यासिर से भी मतलब बहुत ही आगे चले गई। निदा यासिर को तो चलो फिर थोड़ा मार्जिन मिल जाता था, इनका तो बहुत ही सीन आउट हो गया यार। मत करें। आपको पता है कि आप जो नेक्स्ट जनरेशन के लिए आप क्या यार छोड़ के जा रही हैं, आप क्या बताएंगे यार, मैंने क्या हरकतें की हैं। आपका नाम अगर सर्च करेंगे तो लोग क्या सोचेंगे कि यार ये बंदी ये थी और ये थी। और आपको पता है, आप अपनी सोसाइटी में जब आप बाहर निकलते हैं तो आपको लोग उस तरह से देखना भी शुरू कर देते हैं। ये मेरे से बेटर आपको पता होगा, बिकॉज आप तो बहुत अरसे से इस फील्ड में है ना, तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होगा कि वायरल होने के लिए कोई हद है आपकी, या मतलब सब कुछ खत्म हो गया है। खैर, क्या निजी चैनल के लम्हात को टीवी स्क्रीन पर दिखाना अब नॉर्मल हो चुका है, या हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी इक़्तिदार खो रहे हैं? आज हम बात करेंगे एक वायरल वीडियो को लेकर जो आपके साइट पे भी प्ले हो रही है, जो फ़िज़ा अली के शो में सामने आई और जिससे सोशल मीडिया पर एक नई बहस छिड़ गई। यहाँ पे हम लोग इस्लामाबाद टॉक्स को लेकर बैठे हुए हैं, पूरी दुनिया वर्ल्ड वॉर 3 पर लगी हुई है, और हम लोग लगे हुए अलहदा से जी शो में ये हो गया है, शो में वो हो गया। और वैसे वो हुआ भी जो है ना, इंतहाई को पथेटिक किस्म की चीज़ थी, अल्लाह माफ़ी दे। आप इस मंजर को ज़रा, जो सारा कुछ हुआ है इसको ज़रा फॉर फ्यू सेकेंड्स अपने दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे से तो इमेजिन भी नहीं हो रहा, लेकिन अगर आप कर सकते हैं, अगर आपके अंदर इतनी कैपेसिटी है या आपके अंदर इतना स्टैमिना है कि आप उसको इमेजिन कर सकते हैं, फॉर फ्यू सेकेंड्स आप उसको जरा करें। एक लाइव शो है या रिकॉर्डेड टीवी शो चल रहा है, कैमरे ऑन हैं, लाइट्स ऑन हैं और लाखों लोग आपको देख रहे हैं। लाइव शो ये चल रहा है, और इसी दौरान फ़िज़ा अली के शो में अचानक उनके जो हस्बैंड हैं वो उन्हें उठा लेते लाइक गोद में, और एक उठाने समथिंग एल्स, वो एक थोड़ा सा आ जाता है लाइक डिसेंसी में। मैंने कोई नहीं कहूँगी ऑन एयर, तो खैर ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, नहीं होती हैं, और टीवी चैनल्स खुद बहुत ज़्यादा अवेयर होते हैं, और जो पैनल होता है वो खुद काफ़ी ज़्यादा अवेयर होता है इस तरह की चीज़ों को लेके। वो तो एक सेकंड में कट कर देते हैं, वो सब बैड्स की तरफ मूव कर जाता है, लेकिन आई डोंट नो कि ये हुआ क्या था। और लोग देख रहे हैं। इसी दौरान फ़िज़ा अली की जो शोर है वो अचानक आते हैं, एक लम्हे में आते हैं जो बज़ाहिर मोहब्बत का इजहार वो अपनी तरफ से कर रहे होते हैं, लेकिन यही वो लम्हा है जब कैमरे में कैद होकर सोशल मीडिया पर वो चले जाता है। ऑब्वियस सी बात है, वो ऑन एयर है, प्लीज़ फॉर गॉड सेक वो ऑन एयर है, और ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं, होस्ट को पता होता है, एंकर को पता होता है कि भाई क्या हो रहा है। आप टीवी शो में बैठी हुई हैं, तो फिर एक ज़ाती लम्हा वो नहीं रहा, ठीक है, वो प्यार मोहब्बत वाला नहीं रहा। आपने सोचा कि भाई देखें जी, हम दिखाएंगे हम, मेरा हस्बैंड मेरे से कितना प्यार करता है, ये प्यार है जी आपको, जो सारे सोशल मीडिया ने आपको फिर भी दिखाया। बाद में एक पब्लिक डिस्कशन बन जाता है वो, ठीक है, आप उसको वो प्राइवेसी वाला सीन नहीं फिर वो रहता। और मुझे लगता है कि जो चीज़ एक प्राइवेट थोड़ी सी हो उसको प्राइवेट ही थोड़ा सा रहे, फिर आप गिला नहीं कर सकते ना। वो हम लोगों को क्या मसला है भाई, आप लोगों को तो आपने खुद सब कुछ दिया है, मैं क्या बोलूँ इसके ऊपर। लोग अब ये नहीं सोचते कि क्या मुनासिब है, क्या गैर मुनासिब है, और बल्कि वो ये सोचते हैं कि क्लिप कितने व्यूज़ लेगा, ये ट्रेंड में आएगा या नहीं आएगा।
جو اس کا پس منظر ہوتا ہے, جو بیک گراؤنڈ ہوتا ہے بیسیکلی ایسے کلپس کا, وہ یہ ہوتا ہے. سوشل میڈیا کا یا تو پھر دباؤ ہو جاتا ہے, اٹینشن ہو جاتے ہیں, اور اس دنیا میں ڈال دیا گیا ہے ہمیں سوشل میڈیا میں جہاں پہ اٹینشن از ایکول ٹو سکسیس میں ہم لوگ اس کنورٹ کر دیتے ہیں, ویوز کو ویلیوز میں ہم کنورٹ کر دیتے ہیں, اور جو سے جو ورائٹی جس کو آپ کہہ لیں کہ اس کو ہم اچیومنٹ میں ہم لوگ کنورٹ کر دیتے ہیں. یہ آج کل جی ہمارا سوشل میڈیا چل رہا ہے, اور اسی چکر میں ہم اپنی نجی جو زندگی ہے اس کو کانٹینٹ بنا لیتے ہیں, اور پھر ہم لوگ ٹی وی پہ یا پھر ہم لوگ بیٹھ کے ولاگس میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. یار وہ پھر فیملی ولاگس کرتا ہے, پھر آپ کو فیملی ولاگس میں کیا ایشو ہے, آپ تو ٹی وی پہ بیٹھ کے سارا کچھ کر رہے ہیں, پھر فیملی ولاگ کرنے دیں نا جیسے بھی وہ کر رہے ہیں, پھر آپ کیوں ان کو بولا کس طرح سے ذلیل کرتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں. اینی ویز آئی ایم ناٹ پوائنٹنگ آؤٹ اینی ون, بٹ دس از دا ریئلٹی. ٹھیک ہے, جو پہلا پوائنٹ ہے میری نظر میں وہ ہے سپورٹ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کہ میاں بیوی کے درمیان محبت کا اظہار تھا, اس میں کوئی برائی نہیں ہے, ہمیں دوسروں کی ذاتی زندگی میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے, اور یہ بات کسی حد تک درست بھی ہے, لیکن میں اس چیز سے تھوڑا سا اس لیے اختلاف کرتی ہوں کہ وہ ذاتی زندگی پر نہیں رہی. ٹھیک ہے, جب آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے کر لیتے ہیں نا ایک چیز پر, وہ ذاتی نہیں رہتی ہے. اور دوسرا جو پوائنٹ رہا ہے وہ کرٹیسزم کا رہا ہے. دوسری طرف لوگ کہتے ہیں کہ ٹی وی ایک پبلک پلیٹ فارم ہے, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بولا ہے, ٹی وی اور دوسری جو سے ہے وہاں پہ ہر چیز دکھانا ضروری نہیں ہوتا, کچھ چیزیں پرائیویٹ ہوتی ہیں, اور یہاں ہر ایسے مناظر معاشرتی حدود کو کمزور کرتے ہیں. یہ بھی میں آپ کو پہلے بات بتا چکی ہوں, خاص طور پر ایسے معاشرے میں جہاں ثقافتی اور مذہبی اقتدار کو اہمیت دی جاتی ہے, وہاں پہ ایسی چیزیں آن ایئر کرنا. اور آئی ڈونٹ نو پینل کہاں پہ تھا یا باقی سارے چینل والے کہاں پہ تھے جو ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یار فوراً ہم نے کٹ کرنا, حالانکہ یہ چیزیں نہیں دکھائی جاتی ہیں. ایسی آپ چیزیں پریویس کہیں پہ دیکھیں شاید ہی آپ کو نظر آ جائیں, نہیں ہوتی. اچھا, معاشرتی اثرات مطلب سوشل امپیکٹ اس کا کیا بنتا ہے. اصل مسئلہ صرف ایک ویڈیو نہیں ہے بلکہ اس کے اثرات ہیں. جب نوجوان نسل یہ سب دیکھتی ہے تو وہ یہی سمجھتی ہے کہ یہی نارمل ہے, اور وہ بھی اسی طرح کی اٹینشن حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے, اور آہستہ آہستہ ہماری حیا, حدود اور روایات کمزور ہوتی جا رہی ہیں. میڈیا کی کیا ذمہ داری اس میں آتی ہے؟ یہاں ایک اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے, میڈیا کہاں کھڑا ہو جاتا ہے اس پہ. ایک میڈیا کا کام ہے صرف ٹی آر پی لینا ہے. کیا یہ میڈیا کا صرف کام صرف ٹی آر پی تک رہ گیا؟ یہ معاشرے کو ایک مثبت سمت دینے میں بھی اس کی کوئی ذمہ داری اب باقی کوئی رہ گئی ہے؟ کیونکہ جو کچھ اسکرین پر دکھایا جاتا ہے وہی عوام کے ذہن میں بیٹھ جاتا ہے. ایگزیکٹلی میں نے جیسے آپ کو پہلے ہی بتایا. اصل مسئلہ کیا ہے؟ اس کی نارملائزیشن کا ہے. تو ایک خطرناک چیز کیا ہے, سب سے زیادہ خطرناک چیز کیا ہے, وہ ہے نارملائزیشن. جب کوئی چیز بار بار دکھایا جائے, جیسے کہ پہلے کبھی کچھ اور, کبھی کہیں کچھ بیٹھ گئے, کبھی کوئی کو بیٹھ گئے, کبھی کچھ کس کے سامنے بیٹھ کر رونا دھونا شروع کر دیا, کبھی کسی سائیکیٹرسٹ کو بلا کے, سائیکالوجسٹ کو بلا کے اس کو سامنے ایسا کر دیا, کبھی گھر کی زندگی کو یہ کر دیا, کبھی تمہارا یہ اٹھے میں آپ کے ساتھ, مطلب کم آن یار. ٹھیک ہے, جب وہ آہستہ بار بار دکھائی جاتی ہیں تو آہستہ آہستہ غلط پھر وہ نہیں لگتی ہیں. ٹھیک ہے, اور یہی آج ہو رہا ہے. اور سیلف ریفلیکشن جو ہماری جو ذمہ داری آتی ہے وہ آتی ہے سیلف ریفلیکشن کی طرف, کہ یار ایٹ لیسٹ ان کو تھوڑا سا بتاؤ کہ یار یہ غلط ہے. پھر اس کے بعد خیر وہ ویڈیو ہٹا دی گئی چینل کی طرف سے. ہم صرف دوسروں کو بلیم نہیں کر سکتے, ہم خود کو بھی ہمیں خود سے بھی سوال کرنا ہوگا, کیا ہم ایسے کانٹینٹ کو پرموٹ کر رہے ہیں کہ ہم صرف انٹرٹینمنٹ کے نام پر سب قبول کر رہے ہیں. اور جو میرے خیال سے جو ایک اسٹرانگ میسج, میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے, آپ کے کیا ویوز ہیں, ہر چیز جو وائرل ہو وہ قابل فخر نہیں ہوتی ہے, ہر ویڈیو جو ٹرینڈ کرے وہ درست نہیں ہوتی ہے. ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم باوشور لائک یو کین سے کہ پتہ ہے چیزوں کا کیا غلط ہے, کیا صحیح ہے, کیا درست ہے, کیا صحیح ہے, کیا غلط ہے. میں خود ہی کنفیوز ہو گئی. معاشرہ بننا چاہیے تاکہ ہم ان چیزوں کے, یا صرف ایک وائرل جو کانٹینٹ ہے وہ ہی وائرل معاشرہ ہی ہمیں صرف بننا چاہیے. اب آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ نارمل لمحہ تھا یہ والا یا نہیں تھا, اور مجھے یا واقعی حد پار کی گئی, یہ آپ مجھے بتائیں گے کامنٹ سیکشن میں. ویڈیو آپ کے سائٹ پہ پلے ہو رہی